सामईन कराम, आप सुन रहे हैं इंस्पेक्टर महबूब आलम की तफ्तीशी कहानियों के सिलसिले में एक दिलचस्प कहानी जिसका नाम है दिल का भेद। मुझे उम्मीद है आपको मेरी ये काविश पसंद आएगी। आपने अगर अभी तक मेरा चैनल माय वॉइस सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि आने वाली हर नई कहानी की इत्तला बर वक्त आप तक पहुंच सके। ये वारदात मशरकी पंजाब के एक छोटे से कस्बे की है। कस्बा तो छोटा सा था लेकिन यहाँ आड़त की बहुत बड़ी मंडी थी और ये मेन लाइन का रेलवे स्टेशन भी था। मंडी अनाज की और दालों वगैरह की थी। मुसलमान आड़ती शायद ही कोई होगा। हिंदू आड़ती थे और उनके बाद सिख आड़ती। एक सुबह थाने में इत्तला आई कि एक सिख आड़ती के घर में नकब लगी है। इत्तला लाने वाला सिख खुद था और उसके साथ उसका बड़ा बेटा और कस्बे का नंबरदार भी था। आप वारदातों और उनकी तफ्तीशों की जो कहानियां सुनते रहते हैं उनमें आपने नकब जनी की बाबत सुना होगा। डाका जनी तो आप जानते हैं कि डाकू घर में किसी तरह दाखिल होते हैं और अपने तरीके से लूट कर चले जाते हैं। आजकल नकब जनी होती ही नहीं क्योंकि अब डकैती के तरीके और अंदाज बिल्कुल ही बदल गए हैं। शहरों में डकैती की जो वारदातें हो रही हैं वो मेरे बयान करने की ज़रूरत नहीं। मैं तो उस दौर की बात सुना रहा हूँ जब अंग्रेज हुक्मरान डाकुओं को लोगों का बदतरीन दुश्मन समझते थे और कहते थे कि उनकी बादशाही में किसी डाकू को जिंदा रहने का हक हासिल नहीं। किसी इलाके में डाका जनी या नकब जनी की वारदात हो जाती तो उस इलाके का अंग्रेज डीएसपी इलाकाई थानेदार की जान को आ जाता और रोज बरोज की तफ्तीश की रिपोर्ट लेता था। नकब इस तरह लगाई जाती थी कि मकान के पिछवाड़े की दीवार को यानी जमीन के नीचे करीब से इस तरह कारीगरी से तोड़ा जाता था कि आवाज तक पैदा नहीं होती थी। अगर दीवार ईंटों की हो तो लोहे के एक बड़े सुम्बे से एक एक ईंट बड़े बड़े आराम से निकाली जाती थी। दीवार पत्थरों की होती तो उसी तरह एक एक पत्थर निकाला जाता और इतना शगाफ कर लिया जाता कि जिसमें से एक आदमी हाथों और घुटनों के बल रेंग कर अंदर जा सकता था और जिसमें से एक आम साइज का ट्रंक निकाला जा सकता था। नकबजनी सर्दियों के मौसम में नहीं की जाती थी। वजह यह कि सर्दियों में लोग कमरों में सोया करते थे। नकबजनी आम तौर पर उस मौसम में होती थी जब लोग सहन में या बरामदे में सोया करते थे। गर्मियों के मौसम में भी नकबजनी होती थी। गर्मियों में लोग छतों पर सोया करते थे। नकबजनी की वारदात में आमतौर पर एक घर भेदी जरूर होता था। घर भेदी नकबजनों को बताता था कि पिछवाड़े की दीवार को किस जगह से तोड़ना है। फिर वो बताता था कि ट्रंक में या वो माल जो लूटना होता था वो उस कमरे में या साथ वाले कमरे में फलां फलां जगह रखा है। डाका जनी में भी घर भेदी होते हैं लेकिन नकब जनी के लिए घर भेदी जरूर होता था। आप खुद गौर करें कि दीवार तो आपने आसानी से तोड़ ली। यहाँ मैं ये भी बता दूं कि उस जमाने में दीवारों में सीमेंट इस्तेमाल नहीं होता था बल्कि मिट्टी का गार इस्तेमाल होता था। इस वजह से ये सहूलत थी कि ईंटें या पत्थर आसानी से निकल आते थे। आपने अंदर जाने का रास्ता तो बना लिया लेकिन मकान के अंदर से तो आप वाकिफ ही नहीं कि कितने कमरे हैं और किस तरफ क्या है और माल कहाँ रखा है। तो अंदर आपका इतना ज्यादा वक्त लग जाएगा कि घर का कोई ना कोई फर्द जाग उठेगा। नकबजनी की बाबत मैं कुछ और दिलचस्प बातें भी सुना सकता हूँ लेकिन इस वक्त मैं आपको एक वारदात सुनाने लगा हूँ जिसकी मैंने तफ्तीश की थी। खामखा बात को लंबी ना करूँ तो मुनासिब रहेगा। उस सिख आड़ती का मकान ईंटों का बना हुआ था। उसने बताया कि घर के सब अफराद सहन में सोए हुए थे। मैंने उससे जो बातें पूछनी थी सब बातें पूछकर एफआईआर उसी के नाम की तहरीर की और उसके साथ अपने अमले के कुछ आदमी लेकर चल पड़ा। मैंने रास्ते में उसे कहा कि ऐसी वारदातें बाज़-औक़ात दुश्मनी की बिना पर या इंतकाम के तौर पर भी की जाती हैं। उससे दरियाफ्त किया कि उसकी किसी के साथ अदावत है। उसने जवाब दिया कि किसी के भी साथ उसकी ज़रा जितनी भी नाराज़गी नहीं। ये तो मुझे इल्म था कि कारोबारी लोग किसी के साथ दुश्मनी मोल नहीं लेते। उन ताजरों में कारोबारी रकाबत तो चलती ही है लेकिन ऐसी नहीं जिस तरह मुसलमान इंतकामी तौर पर कत्ल से कम बात ही नहीं करते थे। मैं जाए वकुआ पर पहुंचा। मकान के अंदर जाने के बजाय मैं पिछवाड़े गया जिधर से नकब लगी थी। ये मकान कस्बे के बाहर था और उसके पिछवाड़े और कोई मकान नहीं था बल्कि वहां से तो खेत शुरू हो जाते थे। उस मकान के पिछवाड़े मकई की पक्की हुई फसल थी। मैंने नकब देखी। ये किसी तजर्बाकार नकब जन की कारीगरी थी। एक बात मैं यहाँ बताना ज़रूरी समझता हूँ।
اس وقت نقب زنی، ڈکیتی، راہزنی، جیب تراشی، کفل شکنی وغیرہ کے جرائم ہوتے تھے اور ہر طریقہ جرم کے ماہر مجرم ہوتے تھے۔ خاص بات یہ کہ نقب زن صرف نقب زنی کرتے تھے، ڈاکہ زنی کا ارتکاب کرنے والے نقب نہیں لگاتے تھے، بلکہ ان کا اپنا ایک جدا طریقہ تھا۔ ایسے ہی رازن صرف رازنی کرتے تھے اور کفل شکن صرف تالے توڑنے میں مہارت رکھتے تھے۔ ایسا تو ہوتا نہیں تھا کہ ایک جیب تراش اور ایک رازن اور کفل شکن مل کر نقب لگاتے۔ وہ اس واسطے یہ کام نہیں کرتے تھے کہ ان کو اس کاریگری کا تجربہ ہی نہیں ہوتا تھا۔ میں نے نقب لگی دیکھی تو میں سمجھ گیا کہ یہ کسی نقب زن کاریگر کا کام ہے، اور اس کے ساتھ ہی میرے دماغ میں اپنے علاقے کے 4 5 نقب زن آ گئے۔ میں نے ان کو تھانے طلب کرنا تھا۔ میں مکان کے اندر گیا۔ صحن بہت ہی وسیع و عریض تھا اور 3 کمرے ایک لائن میں تھے۔ تینوں کے درمیان والا کمرہ زیادہ بڑا تھا۔ نقب بائیں طرف چھوٹے کمرے کی دیوار میں لگی تھی اور اسی کمرے کے ٹرنک اوپر نیچے رکھے ہوئے تھے۔ میں نے نوٹ یہ کیا کہ یہ ٹرنک اسی دیوار کے ساتھ رکھے ہوئے تھے جس میں نقب لگی تھی، لیکن نقب اس جگہ لگائی گئی تھی جہاں دیوار کے آگے کچھ بھی نہیں تھا۔ اس کا صاف مطلب تھا کہ نقب لگانے والوں کو معلوم تھا کہ دیوار کے اندر کی طرف یہ جگہ خالی ہے۔ اگر معلوم نہ ہوتا تو وہ اس جگہ بھی نقب لگا سکتے تھے جہاں دیوار کے ساتھ ٹرنک پڑے تھے، اور ایک بڑی پیٹی تھی جس میں رضائیاں اور گدے وغیرہ رکھے جاتے ہیں۔ وہاں نقب لگائی جاتی تو ملزم اندر نہیں جا سکتے تھے۔ پھر یہ خاص چیز نوٹ کی کہ جو ٹرنک ملزم اٹھا کر لے گئے تھے وہ گھر والوں کے بیان کے مطابق 3 ٹرنکوں کے نیچے رکھا تھا۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ ملزموں کو پہلے ہی معلوم تھا کہ مال اس ٹرنک میں ہے۔ وہ آئے، اوپر سے 3 ٹرنک اٹھا کر نیچے رکھے اور مال والا ٹرنک اٹھا کر چلتے بنے۔ انہیں معلوم نہ ہوتا تو وہ سارے ٹرنکوں کے تالے توڑ کر مال تلاش کرتے اور پھر مطلوبہ ٹرنک لے کر جاتے۔ اس طرح ہوتا تو بے شمار وقت لگ جاتا۔ میرے دماغ نے یہ نکتہ قبول کر لیا کہ اس واردات میں گھر کا بھیدی شامل ہے۔ ایسی واردات کے موقع پر جا کر جو کاغذی کارروائی اور ضابطے کی جو دیگر کارروائیاں کرنی تھی، ان میں آپ کی دلچسپی کی کوئی بات نہیں، ان کو میں الگ رکھتا ہوں۔ آپ کو تو کہانی سے مطلب ہے۔ میں تھانے سے روانہ ہوتے وقت کھوجی کے گھر پیغام بھیج کر آیا تھا کہ وہ فلاں جگہ فوراً پہنچے۔ وہ آ گیا تھا اور اپنے کام میں مصروف بھی ہو گیا تھا۔ دیوار اور فصل کے درمیان اس کو کھرے مل گئے جو ملزموں کے تھے، اور اب وہ یہ دیکھتا پھر رہا تھا کہ ملزم کس طرف گئے۔ یہ اس کے واسطے آسان کام نہیں تھا، وجہ یہ کہ تمام کھیتوں میں فصل کھڑے تھے اور پکی مینڈھوں پر کھرے کا نظر آنا ممکن نہیں تھا۔ میں اسی گھر کی بیٹھک میں بیٹھ گیا اور سکھ آڑتی کو اپنے پاس بٹھا لیا۔ اس سے پہلے تو میں نے یہ دریافت کیا کہ ٹرنک میں کیا کچھ تھا۔ اس وقت تک یہ سکھ حوصلے میں تھا اور میرے ساتھ ساتھ لگا رہا تھا، لیکن جو ہی میں نے اس سے یہ پوچھا کہ نقصان کتنا ہوا ہے، تو مجھے اس طرح لگا جیسے اس سکھ کو اب اطلاع ملی ہے کہ ڈاکو اس کا گھر لوٹ کر لے گئے ہیں۔ اس نے آسمان کی طرف دیکھا، پھر لمبی آہ بھری اور یک لخت رو پڑا۔ رویا بھی اس طرح کہ ہچکیاں لینے لگا اور اپنا چہرہ ہاتھوں میں چھپا لیا۔ میں سمجھ گیا کہ اس کی ساری عمر کی کمائی نکل گئی ہے۔ میرا تو ککھ بھی نہیں رہا۔ اس نے کچھ دیر کے بعد حوصلے میں آ کر کہا، ساری جمع پونجی اسی ٹرنک میں تھی، اب تو اس کی دھاڑیں نکل گئیں۔ بعد میں اس نے جو تفصیل بتائی وہ مختصراً اس طرح تھی کہ سونے کے بے شمار زیورات اس ٹرنک میں تھے، ان میں اس کی بیوی کے زیورات تھے، اور پھر انہوں نے اپنی جوان بیٹی کے واسطے زیورات بنوائے تھے۔ اس کی بیٹی کی عمر 18 19 سال تھی۔ اس سے چھوٹی ایک اور بیٹی تھی جس کی عمر 12 13 سال تھی، اس کے واسطے بھی انہوں نے کچھ زیورات تیار کروا لیے تھے۔ اس زمانے میں اس سارے زیور کی مالیت کوئی 80 90 ہزار تو تھی شاید۔ آج کے ریٹ کے مطابق تو یہ کئی لاکھوں روپیوں کے برابر ہے، بلکہ شاید کروڑوں کے برابر۔ زیورات کے علاوہ 20 22 ہزار روپیہ نقد اس ٹرنک میں تھا۔ چھوٹے سے اس قصبے میں ایک بینک کھل گیا تھا جس میں کاروباری لوگوں نے روپیہ پیسہ رکھنا شروع کر دیا تھا، لیکن کاروباری لوگ ابھی تک زیادہ رقمیں اپنے گھروں میں ہی چھپا کر رکھتے تھے۔ اس مال کے علاوہ ٹرنک میں بڑی بیٹی کے جہیز کے بڑے قیمتی کپڑے تھے۔ زیادہ تر کپڑے سلے ہوئے بھی نہیں تھے۔ خالص چاندی کی 4 تشتریاں بھی تھیں اور کچھ ایسی ہی 2 3 اور قیمتی چیزیں تھیں۔ میں نے اس گھر کے افراد دیکھ لیے تھے۔ اس کی جوان بیٹی کو تو غور سے دیکھا۔ سکھ خود اور اس کی بیوی تو آٹے کی بھری ہوئی 2.5 من کی بوریوں جیسے تھے، لیکن ان کی یہ بیٹی جس کا نام کلونت کور تھا، صحیح معنوں میں خوبصورت لڑکی تھی۔ جسم ایسا جیسے کسی ایتھلیٹ کا ہوتا ہے، دیکھنے کو دل کرتا تھا۔
गर्दन भी लंबूतरी, चेहरे के नैन नकूश तो और ही ज्यादा अच्छे, और रंग भी गोरा। सिख ने जिसको अपनी नौकरानी कहा था, मैं उसको भी उसकी बेटी समझा था। वजह यह कि वो कोई ज्यादा खूबसूरत तो नहीं थी, लेकिन ऐसी वैसी सूरत वाली भी नहीं थी कि उसे कोई अच्छी तरह देखना ही ना चाहता। उसका कद काठ कलवंत कौर से मिलता जुलता था, रंग भी साफ और निखरा हुआ, और उसने जो कपड़े पहने हुए थे वो नौकरानियों वाले नहीं थे, बल्कि घर की बेटियों जैसे थे। जरा भी शक नहीं होता था कि यह नौकरानी है। मैं उन लड़कियों को खूबसूरत और जवान होने के वास्ते उन्हें नहीं देख रहा था, बल्कि तफ्तीशी नज़रों से उनको जांच और परख रहा था। सिखाड़ती से मैंने उस नौकरानी की बाबत पूछा कि ये वफादारी और एतबार के लिहाज से कैसी है। सिख ने कहा कि बहुत दयानतदार और वफादार नौकरानी है। इस घर में उसे घर की लड़की जैसा दर्जा हासिल है। मैं इस घर में घूमता फिरता रहा, कमरे देखे और बाहर निकलकर मकान को अपनी नज़रों से देखा। इस दौरान ये नौकरानी कई बार मेरे सामने आई और मेरी नज़रें उस पर लग गईं। आप जिसको छठी हिस्स कहा करते हैं, उस नौकरानी को देखकर मेरे अंदर ये हिस्स फड़क उठी थी। अभी तो मैंने सुराग रसानी करनी थी, लेकिन दिल और दिमाग गवाही देते थे कि ये लड़की कोई खास अहमियत ज़रूर रखती है। सिख ने यह तो कह दिया था कि ये लड़की पूरी तरह वफादार और काबिल एतबार है, लेकिन उस सिख की नज़र में और मेरी नज़र में बहुत फ़र्क था। दोनों की नज़रों के ज़ाविये मुख्तलिफ थे। मैंने सिख से उस नौकरानी की बाबत छोटी छोटी बातें पूछनी शुरू कर दी। उसने दो तीन बार कहा कि उसको और उसके घर के किसी भी फर्द को उस नौकरानी पर ऐसा कोई शक नहीं कि उसने घर भेदी बनकर वारदात करवाई होगी। उस नौकरानी का पूरा नाम बलवंत कौर था, और उसे बिल्लो कहते थे, और मुझे बताया गया कि उसको शायद अपना असल नाम याद ही नहीं होगा। खुद भी अपना नाम वो बिल्लो ही बताती है। मजीद ये पता लगा कि यतीम लड़की है और उसका अपना कोई घर घाट नहीं। 3 सालों से इस सिख के घर में रह रही थी। उन लोगों ने उसको अलग कमरा दिया हुआ था। सिख ने यह भी बताया कि उस लड़की को अपने घर में रखकर उसने नेकी का काम किया। उसने बिल्लो को दरअसल घर में पनाह दी थी और ये लड़की यहाँ घर का काम काज करती थी। ये फैसला गुरुद्वारे में हुआ था कि इस लड़की को ये सिख अपने घर में रखे और इसकी सारी जिम्मेदारियां संभाल ले। ये तो हिंदुओं और सिखों में आज भी खूबी पाई जाती है कि वो अपने मजहब के किसी शख्स को किसी का मोहताज नहीं होने देते और उसके वास्ते कोई जरिया माश पैदा कर देते हैं। मुसलमानों में ये बात नहीं। यही वजह है कि भीख मांगने का पेशा सिर्फ मुसलमान ही इख्तियार करते हैं। मैं माजरत चाहूँगा, मगर ये हकीकत है। मैंने बिल्लो की पिछली हिस्ट्री मालूम नहीं की, सिर्फ मौजूदा हालात मालूम किए और ये जानने की कोशिश की कि इस घर में उसकी हैसियत क्या है और उसको कितनी आज़ादी या अपनी मन मर्जी की इजाज़त हासिल है। मुझे सिख ने बताया कि ये है तो नौकरानी, लेकिन उसकी बड़ी बेटी बलवंत कौर की सहेली बनी हुई है, और कलवंत कौर भी उसकी सहेलियों जैसा ही उसको चाहती है। सिख ने मजीद तारीफ करते हुए कहा कि कलवंत कौर बिल्लो पर 16 आने एतबार करती है, और ये माना ही नहीं जा सकता कि बिल्लो धोखा देगी। तफ्तीश और सुराग रसानी दिमाग और अकल का खेल होता है, जिसमें मिजाज को ठंडा रखना बहुत ज़रूरी होता है। अगर थानेदार थानेदारी के रोब में रहे और वो ये समझे कि वो थानेदारी धौंस जमाकर सुराग लगा लेगा, तो तफ्तीश में सिवाय नाकामी के कुछ हासिल नहीं होता। मेरे वास्ते ये फैसला करना मुश्किल हो रहा था कि सिख की बीवी को पहले पूछगुछ के लिए बुलाऊं या बिल्लो नौकरानी को। दिमाग पर बहुत जोर दिया और आखिर अकल ने यह फैसला दिया कि बिल्लो को पहले बुलाया जाए। मैंने सिख को कहा कि वो अंदर चला जाए और अपनी नौकरानी को मेरे पास भेज दे और उसे पूरी तसल्ली दे कि डरने या झिझकने वाली कोई बात नहीं। सिख चला गया और बिल्लो नौकरानी मेरे पास आ गई। ये लड़की जब मेरे इतना करीब होकर बैठी तो मैंने देखा कि उसकी आंखों में और चेहरे पर नौजवानी का और शबाब का ऐसा तासुर है जिसे कोई मर्द नज़रअंदाज नहीं कर सकता। उसने जब मेरे साथ बात की तो मुझे आप कहने के बजाय तुम कहा। मैंने उसे बुरा नहीं समझा। मुझे मालूम था कि सिख और कबाइली पठान जिसकी दिली तौर पर इज्जत करते हैं, उसको आप के बजाय तुम या तू कहते हैं। ये तो फिर अनपढ़ लगती थी। तुमने मुझे क्यों बुलाया है? बिल्लो ने पूछा। मुझे तो ये तवक्को थी कि ये लड़की डरी हुई होगी और मैं एक एक बात कई कई बार दोहराऊंगा तो ये डरते डरते और अधूरा सा जवाब देगी, लेकिन उसने ऐसी जुर्रतमंदी से बात की कि जैसे मुझे पहले से जानती हो और हम कई बार मिल चुके हों। आप शायद यकीन नहीं करेंगे कि डर या घबराहट के बजाय उसके अंदाज में बेतकल्लुफ़ी और शगुफ्तगी थी।
मैंने फौरन सोच लिया कि उसे ये तासुर देना ही नहीं कि मैं थानेदार हूं और एक शुबे की बिना पर उसे शामिल तफ्तीश किया है। उसने निडर होकर पूछा कि मैंने उसे क्यों बुलाया है, तो मैंने सोच लिया कि उसके साथ बेतकल्लुफ दोस्तों वाला रवैया रखूंगा। तुम्हें कुछ सोच कर बुलाया है, मैंने मुस्कुराते हुए कहा। इस घर में मुझे सिर्फ तुम नजर आई हो जिसमें कुछ अकल है। मुझे उम्मीद है कि तुम हर बात ठीक ठीक बताओगी। क्यों नहीं बताऊंगी, बिल्लो ने कहा। तुम पूछो तो सही, क्या पूछना है। मैंने देखा कि वो पहले से ज्यादा खिल उठी थी। अमूमन ये गलती की जाती है कि इस किस्म के मुश्तबों को डराया धमकाया जाता है, लेकिन मैंने उस लड़की को हंसता खेलता रखना ज्यादा अच्छा समझा। तारीफ और खुशामद, जिसे डिप्लोमेसी भी कहते हैं, अक्सर बड़ा कामयाब हरबा साबित होता है। मैंने बिल्लो के साथ कुछ और बातें की और उसकी नौजवानी और खूबसूरती की भी तारीफें कर डाली। मेरा अंदाज बेतकल्लुफ दोस्तों जैसा था। मैं अपने इस रवैये के असरात उसके चेहरे पर और उसकी हरकतों में भी देख रहा था। मेरा ये तीर ठीक निशाने पर लगा था। मैंने कहा कि मुझे बहुत अफसोस है कि इन बेचारों का इतना ज्यादा नुकसान हो गया। हाँ जी, उसने कहा, नुकसान तो बहुत हुआ है, लेकिन हम कर क्या सकते हैं। मैंने उस नुकसान की बाबत कुछ और बातें की तो मैंने साफ तौर पर नोट किया कि उस लड़की को उस नुकसान का कोई अफसोस नहीं। उसके दिल में जरा सा भी दर्द होता तो कुछ अफसोस तो करती। मैं ये मालूम करना चाहता था कि क्या उसे मालूम था कि जो ट्रंक चला गया है, सारा माल उसी में था। मैं उस पर सीधा सवाल नहीं करना चाहता था, बल्कि हेर फेर कर बात करनी थी। घर वाले तुम्हारी बहुत तारीफें करते हैं, मैंने कहा। कलवंत कौर का बाप कहता था कि उसकी बेटी तो बिल्लो को अपनी सहेली और सगी बहन समझती है। सच्ची बात बताऊं, बिल्लो, तुम हो ही तारीफों के काबिल। मैं तुम्हें इस घर की नौकरानी समझता ही नहीं। नौकरानियां तो बड़ी गंदी और कुछ और ही तरह की होती हैं। इस तरह मैंने जाल बिछाना शुरू किया और जबान का ऐसा जादू चलाया कि वो और ज्यादा बेतकल्लुफ हो गई और एक दो मर्तबा खुलकर हंसी। हालांकि जिस बात पर वो हंसी थी वो इतनी ज्यादा हंसने वाली बात भी नहीं थी। मैंने कुछ तालीम भी हासिल की हुई थी और किताबें पढ़ने का शौक भी था। इसका मुझे फायदा ये हुआ कि मैं नफ्सियात को कुछ कुछ अपनी ज़रूरत के मुताबिक समझ लिया करता था। उस लड़की की ये हंसी एक बड़ी साफ अलामत थी कि लड़की ढीली है और जल्दी जाल में आ जाएगी। ये तो मैंने पहले ही देख लिया था कि ये बहुत जल्द बेतकल्लुफ हो जाने वाली चीज़ है। वो मेरे करीब बैठी हुई थी। मैंने बेतकल्लुफी ज़रा और आगे बढ़ाने के वास्ते ये हरकत की कि उसका हाथ अपने हाथ में लेकर मसलने लगा और साथ में ये अल्फाज कह दिए, तुम्हारे सामने कलवंत कौर तो कुछ भी नहीं। उसका फौरी रद्द-ए-अमल ऐसा था जैसे वो इसी इंतजार में थी कि मैं दोस्ती का हाथ बढ़ाऊं और वो मेरा हाथ अपने होंठों से लगा ले। वो उसने किया और पूरी तरह बेतकल्लुफी के मूड में आ गई। मैं यहाँ वो मुकालमे आपको नहीं सुनाऊंगा जो उसके साथ हुए। बस आप ये समझ लें कि मैंने दोस्ती का झांसा दिया और कहा कि वो भूल जाए कि मैं थानेदार हूँ और उससे तफ्तीश कर रहा हूँ। उसने दरवाजे की तरफ देखा। मैं जान गया कि वो देखना चाहती है कि दरवाज़ा खुला हुआ तो नहीं। ये कैसे हुआ और वो कैसे हुआ, मैंने क्या कहा और उसने क्या कहा, वो पूरी तरह बहरहाल शीशे में उतर आई। ये ज़रा लंबी बात है। मैं सुनाना ये चाहता हूँ कि उसको शीशे में उतार कर मैं एक ख़ास अंदाज और ख़ास अल्फाज इस्तेमाल करके उससे भेद लेने लगा। मेरी इन बातों में सिख की बड़ी बेटी कलवंत कौर का भी जिक्र था। बिल्लो ने बड़े प्यार से राज फाश करने शुरू कर दिए। सबसे पहले तो मालूम करने की फिक्र में मैं था कि बिल्लो को मालूम था या नहीं कि जो माल गया है वो उस ट्रंक में रखा हुआ था और ये ट्रंक 3 ट्रंकों के नीचे पड़ा था। मैंने उससे ऐसी बात पूछी नहीं ताकि उसे कोई शक न हो। मैंने उसकी और कलवंत कौर की दोस्ताना बेतकल्लुफी की बात शुरू कर दी और एक दो मर्तबा कहा कि बिल्लो, तुम हो ही दोस्ती के काबिल। उसने अपने आप बताना शुरू कर दिया कि कलवंत कौर के दिल का कोई राज ऐसा नहीं जो उसे मालूम ना हो। बिल्लो को पूरी तरह मालूम था कि ये सारा माल जो गया है वो काले ट्रंक में रखा हुआ था, बल्कि कौन सी चीज ट्रंक में किस जगह रखी थी, कलवंत कौर कभी कभी ये चीजें बिल्लो को दिखाया करती थी। वारदात से 10-12 रोज पहले कलवंत कौर और बिल्लो ने मिलकर ये सारी चीजें यानी जेवरात, रकम और दीगर अशिया ट्रंक में कपड़ों के नीचे रखकर कपड़ों को नए सिरे से तय किया और रखा था और फिर ताला लगा दिया था। मुझे इंतहाई जरूरी सवाल का जवाब मिल गया।
अब सुराग ये लेना था कि मुलजिमों के साथ बिल्लो का राबता था या नहीं, या बिल्लो का किरदार इतना बड़ा और ढका छुपा था कि उसने घर भेदी का रोल अदा करके नकबजनी की वारदात करवाई। ये तो हो नहीं सकता था कि बिल्लो उस रात से पर्दा उठा देती। मुझे एक शक हो रहा था। ये लड़की मुझे नॉर्मल नहीं लगती थी। उसका अंदाज अब ऐसा हो गया था जैसे वो मेरे साथ मुलाकात करने आई हो, और अब हम दोनों को यहाँ से कोई उठाने की जुर्रत नहीं कर सकता हो। मैंने उसकी गलत फहमी को खुश फहमी में तब्दील किए रखा, और वो बहुत खुश रही। अगर मैं वो सारे मुकालमे लिख डालूं या सुना डालूं जो मैंने उसके साथ बोले थे, और उसकी हरकतें भी सुना दूं जो उसके साथ की थी, और अपनी एक्टिंग भी बयान कर दूं, तो आप यकीनन कहेंगे कि यह थानेदार तफ्तीश करने के बजाय रोमान लड़ाता रहा। अगर ये हाल अहवाल उस वक्त मेरी बीवी के कानों में पहुंच जाता ना, तो वो मुझे लाइन हाजिर करवा देती। ये तो मैं ही जानता था कि यह मुश्तबा लड़की किस तरीके से मेरी मुट्ठी में आकर राम होगी। मैंने वही तरीका इख्तियार किए रखा, और मुझे कामयाबी हुई। लेकिन अभी मैं उसको पूरी कामयाबी नहीं कह सकता था। बिल्लो ने बड़ी शौखी और दिलचस्पी से मुझे एक और राज बता दिया। वो ये था कि कलवंत कौर एक मुसलमान सूबेदार मेजर के बेटे के साथ इश्क व मोहब्बत का ड्रामा खेल रही थी। बिल्लो ने जो तफसीलात सुनाई वो इस तरह थीं कि यह लड़का 18-19 साल उम्र का था और बड़ा खूबरू लड़का था। उनकी मुलाकातें बिल्लो करवाया करती थी। बिल्लो ज़बानी पैगाम लाती और लेकर जाती थी। बिल्लो ने यह भी बताया कि उनकी मोहब्बत गलत ताल्लुकात वाली नहीं थी, बल्कि उनका प्रोग्राम शादी करने का भी था। बिल्लो ने यह बात सुनाई तो मेरे दिमाग में एक और शक आ गया। मैंने 2 वारदातें डकैती की ऐसी देखी थी जिनमें एक नकबजनी की थी। तफ्तीश में यह राज खुला था कि यह वारदात घर की अपनी ही एक बेटी ने करवाई थी। वजह यह थी कि लड़की एक लड़के के साथ मोहब्बत करती थी, और शादी के अहद भी हो चुके थे। घर वालों को पता चल गया तो उन्होंने लड़की पर तशद्दुद शुरू कर दिया। फिर उसकी शादी कहीं और तय कर दी। लड़की ने लड़के को बताया और कहा कि मेरे घर में नकब लगवाओ, और माल फलां जगह पड़ा है, निकाल कर ले जाओ। फिर कुछ दिनों के बाद मैं घर से भाग कर आऊंगी, और कहीं दूर चले जाएंगे, और ये माल हमारे काम आएगा। उन दोनों वारदातों की यही कहानी थी, लेकिन सुराग मिल गया और दोनों आशिक अंदर हो गए। मुझे शक हुआ कि कलवंत कौर ने खुद ही वारदात करवाई होगी, और वो उस सूबेदार मेजर के बेटे के साथ भाग जाने का इरादा रखती होगी। ये शक दिल में रखकर मैंने बिल्लो को कुरेदना शुरू किया। उसने जो जो जवाबात दिए और जो बातें सुनाई, वो इस तरह थीं कि माँ बाप ने कलवंत कौर पर कभी तशद्दुद नहीं किया था, और ना कभी उसके साथ कोई गुस्से से बोलता था। उसके घर वालों को तो अभी पता ही नहीं लगा था कि कलवंत कौर एक मुसलमान की मोहब्बत में बंधी हुई है। दूसरी बात यह कि कलवंत कौर की अभी कहीं भी शादी तय नहीं हुई थी। अभी रिश्तों के पैगामात आ रहे थे, और उसके माँ बाप ने भी अभी कोई फैसला नहीं किया था। बिल्लो ने मुझे बताया कि कलवंत कौर कहती थी कि कोई साफ सुथरा रहने वाला सिख लड़का पसंद आ गया तो उसके साथ शादी कर लेगी, और अगर लड़का उसकी पसंद का ना हुआ तो सूबेदार मेजर के बेटे के साथ भाग जाएगी। मतलब ये कि अभी उसने उस मुसलमान लड़के के साथ भाग जाने का पक्का इरादा नहीं किया था। बिल्लो ने जब ये बात सुनाई तो मेरे दिमाग से ये शक निकल गया कि ये वारदात कलवंत कौर ने खुद करवाई होगी। वैसे भी मैं आपको बताता हूँ कि हर लड़की ऐसी नहीं होती कि अपने घर डाका डलवा दे। ये तो वो लड़की कर सकती है जिस पर इतना ज्यादा जुल्म हुआ हो कि वो इंतकाम के जज्बे से पागल हो जाए। होशो हवास में रहने वाली लड़की ऐसा खतरनाक और शर्मनाक जुर्म नहीं किया करती। उस सूबेदार मेजर का नाम तो मैं आपको नहीं बताऊंगा। उसके बेटे का नाम अमजद था। मुझे मालूम है कि यह ख़ानदान 1947 में हिजरत करके पाकिस्तान में आ गया था, और बड़ी अच्छी हैसियत से आबाद हो गया था। अब तो उस ख़ानदान का शुमार माशाल्लाह ज़मींदार ख़ानदानों में होता है। इसी वजह से मैंने वारदात वाले कस्बे का नाम नहीं बताया। बिल्लो ने एक और बात सुनाकर एक और ही शक मेरे दिल में डाल दिया। बात यह थी कि अमजद और कलवंत कौर की मोहब्बत दुश्मनी में बदल गई थी। 1 महीना गुजर गया था कि उनमें अनबन हो गई थी। बिल्लो ने सुनाया कि कलवंत कौर की एक सहेली की शादी थी, और रात को कलवंत कौर ने उस शादी की एक रस्म में शामिल होना था। सहेली के माँ बाप अमीर लोग थे, इस वास्ते उन्होंने बेशुमार मेहमान बुलाए थे, और कस्बे के मेहमान भी थे। कलवंत कौर को अमजद से मिलने का बड़ा अच्छा बहाना मिल गया।
اس نے بلو کی زبانی پیغام بھیجا کہ آج رات فلاں وقت کھیتوں میں فلاں جگہ ملنا۔ میں نے پہلے بتایا ہے کہ ان کے محلے کے ساتھ ہی کھیت شروع ہو جاتے تھے اور ان دنوں فصل بھی پوری طرح اونچی ہو گئی تھی۔ بلو امجد کو پیغام دے آئی۔ رات کو بلو بھی کلونت کور کے ساتھ شادی میں شریک ہونے کے واسطے چلی گئی۔ کلونت کور امجد سے ملنے کے واسطے کھیتوں کی طرف نکل گئی۔ بلو کو معلوم تھا کہ وہ 1 گھنٹے سے پہلے واپس نہیں آئے گی، لیکن وہ 15-20 منٹ کے بعد ہی واپس آ گئی اور آئی بھی غصے کی حالت میں۔ بلو کو یہ شک ہوا کہ آج رات یہ پکڑے گئے ہیں، لیکن بات کچھ اور نکلی۔ میری بات سنو بلو، کلونت کور نے بلو سے کہا، آج کے بعد میری کوئی بات اس حرامزادے امجد تک نہ پہنچانا، نہ اس کی کوئی بات مجھ تک پہنچانا۔ کیوں؟ بلو نے پوچھا۔ لڑائی ہو گئی ہے؟ سور کا بچہ بدماش ہے، کلونت کور نے بلو کو بتایا۔ میں شادی کی بات کرتی ہوں اور وہ بدماشی پر اتر آیا ہے۔ بات اصل میں جو ہوئی تھی وہ میں اپنے الفاظ میں مختصراً بتا دیتا ہوں۔ اس رات تک ان کی محبت پاکیزہ رہی اور ان کے درمیان رومان چلتا رہا۔ کلونت کور نے امجد کو بھی بتایا تھا کہ اس کی شادی اس کی پسند کے مطابق نہ ہوئی تو وہ امجد کے ساتھ گھر سے نکل جائے گی اور مسلمان ہو کر اس کے ساتھ شادی کر لے گی۔ اس رات امجد کی نیت بد ہو گئی، لیکن کلونت کور پاک محبت کو ناپاک کرنے پر راضی نہ ہوئی۔ امجد نے دست درازی کی اور پھر زبردستی کی بھی کوشش کی، لیکن کلونت کور اسے گالی گلوچ کر کے اور اسے پھر کبھی نہ ملنے کا کہہ کر واپس آ گئی۔ اس نے یہ ساری بات غصے کی حالت میں بلو کو سنا ڈالی۔ 1-2 دنوں کے بعد امجد بلو سے کہیں ملا اور اسے کہا کہ کلونت کور کو کہنا کہ آج رات وہ مجھے ضرور ملے۔ بلو نے اسے جواب دیا کہ کلونت کور اب اسے کبھی نہیں ملے گی۔ امجد نے اسے برا بھلا کہا اور حکم کے لہجے میں کہا کہ کلونت کور تک میرا پیغام پہنچا دینا۔ بلو کو بھی امجد پر غصہ آیا اور اس نے کلونت کور کو بتایا کہ امجد نے کیا کہا ہے اور یہ بھی بتایا کہ امجد نے اسے گالیاں دی ہیں۔ کلونت کور نے بلو کو کہا کہ ابھی جا کر امجد کو یہ بات بتاؤ کہ میں تمہارے منہ پر تھوکتی ہوں اور میری جوتی بھی تم سے ملنے نہیں آئے گی۔ بلو بڑی دلیر اور منہ پھٹ لڑکی تھی، وہ یہی الفاظ امجد کو کہہ کر آئی اور اپنا تھوڑا سا غصہ بھی نکال لیا۔ امجد نے یہ جواب اپنے پیغام کا سنا تو بلو کو کہا کہ کلونت کور کو کہہ دینا کہ اس نے اگر میری بات نہ مانی تو پچھتائے گی۔ بلو نے امجد کی یہ بات بھی کلونت کور تک پہنچا دی۔ کلونت کور بھی آخر سکھوں کی بیٹی تھی اور سکھ دلیری اور زبان درازی میں مشہور ہیں۔ کلونت کور نے بلو کو کہا کہ اب امجد کہیں سامنے آ جائے تو اسے کہنا کہ میں سکھوں سے تمہاری دونوں ٹانگیں توڑوا دوں گی اور باقی عمر بیساکھیوں پر گزارنا۔ اس پیغام میں یہ الفاظ بھی کہے کہ اس کو یہ بھی کہنا کہ تمہارے باپ کی صوبے دار میجری میرے باپ کی دولت کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں۔ بلو نے یہ پیغام بالکل انہی الفاظ میں امجد تک پہنچا دیا۔ امجد نے کہا کہ کلونت اپنی دولت اور زیور کا روب مجھے جماتی ہے، اسے کہہ دینا کہ میں تمہارا بیڑا غرق کر دوں گا اور تم اس دولت اور زیور کو ڈھونڈتی رہنا جس کا روب دکھاتی ہو۔ بلو نے یہ پیغام کلونت کور تک پہنچا دیا۔ اس کے بعد کلونت کور نے نہ کوئی پیغام بھیجا اور 2-3 گالیاں دے کر چپ ہو گئی۔ میں نے جب بلو کی زبانی یہ ساری بات، دونوں کے پیغامات اور پھر امجد کی یہ دھمکی سنی تو بلو سے پوچھا کہ یہ پیغام کتنے دن پہلے دیا گیا تھا۔ بلو نے بتایا کہ 14-15 دن پہلے کی بات ہے۔ میری جگہ کوئی بھی ہوتا تو وہ یہ شک ضرور کرتا کہ یہ واردات امجد نے کروائی ہے۔ ابھی تو میں نے کلونت کور سے بھی پوچھ تاچھ کرنی تھی اور اس سے پوچھنا تھا کہ کیا اس نے امجد کو بتایا تھا کہ اس کے گھر میں اتنے زیادہ زیورات ہیں اور رقم بھی ہے، اور یہ کہ دولت فلاں ٹرنک اور فلاں کمرے میں رکھی ہے۔ اس سے پہلے میں آپ کو یہ باتیں بتاتا ہوں، اگر ان کی محبت قائم بھی رہتی تو بھی ان کی شادی نہیں ہو سکتی تھی۔ وجہ یہ ہے کہ امجد کلونت کور کو ساتھ لے کر جاتا کہاں؟ یہ تو محض جذباتی باتیں تھیں کہ کلونت کور گھر سے بھاگ کر مسلمان ہو جاتی اور امجد کے ساتھ شادی کر لیتی۔ سکھ تو اسے قتل کر دیتے۔ وہ سکھوں کا علاقہ تھا اور اس قصبے میں سب سے زیادہ آبادی بھی سکھوں کی ہی تھی، اس کے بعد ہندوؤں کی اور پھر اس کے بعد مسلمانوں کا نمبر آتا تھا۔ مسلمانوں کی آبادی بہت کم تھی۔ سکھ جل سے جلوس نکالنے والی قوم نہیں تھی، انہوں نے قانون اپنے ہاتھ میں لے کر ان دونوں کو سزائے موت دے دینی تھی۔ میں نے بلو کو دوستی کا یقین دلایا اور وہاں سے اٹھ کھڑا ہوا۔ باقی تفتیش مجھے تھانے جا کر کرنی تھی۔ میں تھانے چلا گیا۔ دن کے 3-3:30 بجے کے درمیان کا وقت تھا۔
थाने में रौनक लगी हुई थी। थाने में मेरे दो असिस्टेंट थे, एक जूनियर सब इंस्पेक्टर था, उसे सब इंस्पेक्टर बने अभी 3 ही माह गुजरे थे। दूसरा एएसआई था। उन्हें मालूम था कि नकबजनी या डाकाजनी की वारदात हो जाए तो क्या करना होता है। मैं तो जाए वकुआ पर था। उन दोनों ने मेरी गैर हाजिरी में बहुत से मुश्तबे बिठा रखे थे। उनमें 3-4 नकबजन थे, कुछ डकैती करने वाले थे और 2-3 दूसरे जराइम पेशा थे। उनमें उस कस्बे का रहने वाला एक ही आदमी था। बाकी कस्बे के इर्द गिर्द के करीब करीब के देहात के लोग थे। सब इंस्पेक्टर और एएसआई ने उनसे पूछताछ शुरू कर दी थी। उन लोगों से हमारा तरीका तफ्तीश आम मुश्तबों से बिल्कुल अलग थलग होता था। वो तो ऐसा समझ लें कि उन आदि मुजरिमों के साथ हमारी करीबी रिश्तेदारी थी और हम एक दूसरे को बहुत अच्छी तरह समझते थे। उनमें से जिन पर ज्यादा शुबा होता था उन पर पुलिस का दूसरा तरीका बड़ी बेदर्दी से आजमाया जाता था। फिर उन लोगों को एक दूसरे के खिलाफ मुखबरी पर उकसाया जाता था। ये एक अलग तमाशा होता था जो यहाँ आपको बताने की ज़रूरत नहीं, फिर कभी शायद सुना दूं। और उन लोगों के साथ हम बड़ी उस्तादियां खेला करते थे। हर थाने का मुखबरी का एक बड़ा ही कारआमद निज़ाम लाजमन होता था। बाज थानेदार तो उस निज़ाम को और ज़्यादा बेहतर बना लिया करते थे। जूं ही कहीं संगीन वारदात हो जाती थी, मुखबर खुद ही थाने में पहुंच जाया करते थे। उन मुखबरों में शहर या इलाके के मुअज़्ज़िज़ीन भी शामिल होते थे, जो थानेदार को खुश रखने की गर्ज से मुखबरी किया करते थे। उसे आप मुखबरी कह लें या चुगलखोरी कह लें। ये लोग अपनी और अपने अफराद खाना की करतूत पर पर्दा डालने के वास्ते दूसरे घरों के अंदर की बातें मालूम करते रहते थे और हर किसी पर नज़र रखते थे, और इस टो में लगे रहते थे कि औरतों पर भी उनकी नज़र रहती थी और उन औरतों की नकलो हरकत को भी वो देखते रहते थे। पुलिस के ये मुअज़्ज़िज़ मुखबिर दरअसल पेशावर और ख़ानदानी खुशामदी और चापलूस हुआ करते थे। सबसे पहले जो मुअज़्ज़िज़ मुखबिर मेरे पास आया वो एक सिख ताजिर था, जिसका कपड़े का कारोबार था। वो सोशल वर्कर भी था और गुरुद्वारा कमेटी का सरबराह भी था, और अंग्रेज़ डिप्टी कमिश्नर जब कभी दौरे पर आता तो वो इस्तकबाल करने वालों में पेश पेश होता था। यूं कह लें कि वो एक तरह देग का चमचा था। कोई भी थानेदार जब नया जाता वो सबसे पहले थाने पहुंचकर उसके पास जाता और दरबारी सलाम करके उसका खास काबिल एतमाद मुखबिर या चुगलखोर बन जाता था। वो दरअसल मेरे बुलावे पर आया था। मुझे ये मालूम था कि उसने अपने मुखबर पाले हुए हैं। वो बड़ा अमीर ताजिर था। मैंने वकुआ वाले घर से थाने आकर सबसे पहले उसे बुलाया था और वो दौड़ता हुआ मेरे पास पहुंचा। वो इस मामले में तो कोई राय नहीं दे सकता था कि यह नकब किसने लगाई है। मैंने उससे पूछा कि वो नकब वाले घर की लड़की कलवंत कौर और उनकी नौकरानी बिल्लो के बारे में कुछ जानता है तो बताए। उसने बताया कि कलवंत कौर को एक मुसलमान सूबेदार के बेटे अमजद के साथ खेतों में 2-3 बार खड़े बातें करते देखा गया। कलवंत कौर की चाल चलन की बाबत उसने तसल्ली का इजहार किया और कहा कि यह लड़की चाल चलन की खराब नहीं, मगर सूबेदार का बेटा अमजद कोई अच्छे इखलाक वाला नहीं, बड़ा ही शोबाज और अकड़ दिखाने वाला लड़का है। मैं उसके बारे में कुछ और बातें पूछना चाहता था लेकिन वो कोई ख़ास बात ना बता सका। फिर मैंने लड़की की बाबत पूछा। उसने बताया कि ये लड़की चाल चलन के मामले में दागदार है, लेकिन ऐसी नहीं कि आप उसे आवारा कह लें। उसने कहा कि बेचारी यतीम लड़की है और दर दर फिरती रही है, और अब सिख ताजिर ने भी बताया कि गुरुद्वारे की कमेटी ने यह फैसला किया था कि बिल्लो को कलवंत कौर के बाप अपना घर में रख ले। आप ये ना समझें कि मैं नकबजनी की इस वारदात की बस यही तफ्तीश कर रहा था कि कलवंत कौर और बिल्लो का चाल चलन कैसा था और उनके ताल्लुकात किस किस के साथ थे। ये तो तफ्तीश का एक पहलू था। दूसरे पहलू की तफ्तीश मेरा जूनियर सब इंस्पेक्टर और एएसआई कर रहे थे। ये मैंने बताया है कि वो क्या तफ्तीश कर रहे थे। उसके बाद मेरे 2-3 मजीद मुखबिर आए और उनसे भी मैंने कोई ऐसी ही बातें दरियाफ्त की। कुछ तो उन्होंने उस सिख ताजिर की रिपोर्ट की तायद की, और उनसे मुझे यह भी मालूम हुआ कि बिल्लो घर से बाहर घूमती फिरती रहती है और कभी हंसती खेलती और बातें करती यानी पागल सी लगती है। उन्होंने ये भी कहा कि कभी वो जिंदा दिल लड़की लगती है और ऐसे लगता है कि फौरन हाथ आ जाएगी, लेकिन ऐसी है बिल्कुल नहीं। दो मुखबिरों ने ये राय भी दी कि वो लड़की हाथ में आने वाली तो नहीं, लेकिन कोई ज्यादा मजबूत इखलाक वाली भी नहीं। ये तो कोई ख़ास बातें नहीं थी जो उन लोगों ने मुझे बताईं।
بلو کے بارے میں تو میں خود ہی اپنی نظر سے سب کچھ دیکھ چکا تھا کیونکہ میں نے اس کے ساتھ کچھ وقت گزارا تھا۔ مخبروں نے مجھے ایک بہت ہی کارآمد بات بتائی۔ اس قصبے میں لہنگا سنگھ ایک مونا سکھ تھا۔ مونا سکھ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ داڑھی نہیں رکھتا اور سر کے بال بھی بڑھنے نہیں دیتا، ورنہ عموماً سکھوں کے بال بڑے بڑے ہوتے ہیں۔ وہ باقاعدہ ہیئر کٹ کرواتا تھا۔ وہ لہنگا سنگھ کے نام سے مشہور تھا اور جرائم پیشہ بھی تھا۔ اس قسم کے لوگوں کا دراصل کوئی مذہب ہوتا ہی نہیں۔ اس کی عمر کوئی 30 سال ہو چکی تھی۔ اس کو تو میں نے بھی دیکھا ہوا تھا لیکن زیادہ نہیں جانتا تھا۔ اس نے کبھی شادی کی تھی اور بیوی جلد مر گئی تھی اور پھر اس نے شادی کی ہی نہیں۔ اس کماش کے آدمی عموماً شادی نہیں کیا کرتے۔ ان کا اٹھنا بیٹھنا طوائفوں اور بدکار عورتوں کے ساتھ رہتا ہے۔ لہنگے نے ڈکیتی کی ایک واردات میں 3 سال سزائے قید بھی کاٹی تھی۔ یہ جو میں نے تصویر پیش کی ہے یہ ایک بڑے ہی گھٹیا اور بدصورت آدمی کی تصویر بنتی ہے، لیکن لہنگا خوبرو آدمی تھا، ہنسمکھ بھی تھا اور کپڑے ایسے اچھے صاف ستھرے اور شریفانہ پہنتا تھا کہ اس کو نہ جاننے والے لوگ سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ یہ شخص سزا یافتہ وارداتیا ہے، اور یہ پیشہ ور جوئے باز بھی ہے اور چوری اور راہزنی کی وارداتیں بھی کرتا ہے۔ قصبے میں ہر قسم کے آدمی کے ساتھ اس کی بڑی اچھی سلام دعا تھی اور ہر کسی کی غمی خوشی میں شریک ہوتا تھا۔ اس میں خوبی یہ تھی کہ کبھی کوئی واردات اپنے قصبے میں یا قصبے کے ارد گرد قریب کے کسی گاؤں میں نہیں کی تھی۔ وہ اپنے گھر میں اکیلا رہتا تھا۔ اس کا ایک بالکا یا شاگرد اس کی روٹی پانی کا انتظام کرتا تھا۔ خاص بات یہ معلوم ہوئی کہ لہنگے کا بلو نوکرانی کے ساتھ معاشقہ چل رہا ہے۔ بلو کو جب بھی موقع ملتا تھا وہ لہنگے کے گھر پہنچ جاتی تھی۔ لہنگے اور بلو کے اخلاق اور چال چلن کو دیکھتے ہوئے یہی کہا جاتا تھا کہ ان کے یہ تعلقات شریفانہ نہیں، لیکن لہنگے کے ایک مخبر دوست نے بتایا کہ ان کی آپس میں صحیح اور صاف محبت ہے۔ اس نے یہ بھی بتایا کہ لہنگا بلو کے ساتھ شادی کرنے کا فیصلہ کر چکا ہے اور کسی بھی دن یہ خبر سنی جائے گی کہ لہنگے نے بلو کے ساتھ شادی کر لی ہے۔ یہ نئی خبر میرے کسی کام آ سکتی تھی، لیکن مجھے ایسی توقع ہرگز نہیں تھی کہ اس خبر سے مجھے نقب زنوں کا سراغ مل جائے گا۔ یہ تو میں اپنی عقل کے مطابق اشارے ڈھونڈتا پھرتا تھا کہ شاید کوئی اشارہ مجھے کوئی بتا دے کہ فلاں راستے پر چلنا ہے۔ ایسا تو ہو نہیں سکتا تھا کہ مجھے یہ پتہ لگ جاتا کہ کون کس کے ساتھ عشق بازی کر رہا ہے تو مجھے ملزم مل جائیں۔ میں اس چکر میں پڑا ہوا تھا کہ گھر بھیدی کا سراغ مل جائے، پھر میرا کام کچھ آسان ہو سکتا تھا۔ رات کچھ دیر تک میں مخبروں کی رپورٹیں سنتا رہا اور اپنے دونوں اسسٹنٹ بلائے اور ان کے ساتھ بھی تبادلہ خیالات کیا۔ اگلے روز 10:30 بجے صبح ایک آدمی یہ اطلاع لے کر آیا کہ ایک جگہ سے ایک ٹرنک برآمد ہوا ہے۔ قصبے کے ساتھ ہی چھوٹا سا ایک گاؤں تھا۔ اس گاؤں کے ساتھ تقریباً 4 کنال چوڑا ایک قدرتی چھپڑ تھا جس میں بارش کا پانی کافی جمع رہتا تھا۔ میں اس کی اطلاع پر وہاں چلا گیا۔ چھپڑ کے کنارے بڑا پرانا بڑ کا ایک درخت تھا جس کا تنا بہت ہی پھیلا ہوا تھا۔ وہاں کالے رنگ کا ایک ٹرنک پڑا تھا جس کو تالا تو لگا ہوا تھا لیکن تالا کھلا ہوا تھا۔ وہاں مجھے یہ بتایا گیا کہ گاؤں کی بھینسیں اس چھپڑ کے پانی میں جا کر بیٹھ جاتی ہیں اور گاؤں کے بچے اس چھپڑ میں اترتے اور تیرتے رہتے ہیں۔ 2 3 بھینسیں چھپڑ کے اندر جا کر بیٹھ گئیں اور ان کو اٹھانے کے واسطے 2 لڑکے پانی میں اتر گئے۔ ایک لڑکے کا پاؤں ٹرنک کے ساتھ لگا تو اس نے ڈبکی لگا کر دونوں ہاتھ ٹرنک کو لگائے اور اس پر پھیرے اور باہر آ کر اس نے بتایا کہ پانی میں ایک ٹرنک پڑا ہے۔ گاؤں کے آدمیوں کو پتہ لگا تو انہیں شک ہوا کہ یہ ٹرنک اس واردات والا ہی نہ ہو جو سکھ آڑتی کے گھر ہوئی ہے۔ نقب زنی کی خبر اس گاؤں میں پہنچ گئی تھی۔ اس زمانے میں پولیس دیانت داری سے اپنے فرائض پورے کرتی تھی اور اس وجہ سے لوگ ملزموں کو پکڑنے کے واسطے پولیس کی پوری پوری مدد کیا کرتے تھے۔ 2 آدمیوں نے پانی میں اتر کر ٹرنک نکال لیا اور باہر لے آئے۔ تالا ہٹا کر ٹرنک کھولا تو اس میں پانی بھرا ہوا تھا اور کپڑے بھی اس میں موجود تھے۔ گاؤں والوں نے فیصلہ کیا کہ ٹرنک یہیں پڑا رہنے دیا جائے اور تھانے جا کر اطلاع دی جائے۔ ان کا خیال تھا کہ یہ ٹرنک واردات والے گھر کا ہو سکتا ہے۔ میں نے ٹرنک کا رنگ اور سائز دیکھا تو میں سمجھ گیا کہ یہ سکھ آڑتی کے گھر والا ہی ٹرنک ہے۔ ایک آدمی کو دوڑایا کہ وہ سکھ آڑتی کو ساتھ لے آئے تاکہ وہ آ کر ٹرنک کی شناخت کر لے۔ سکھ آیا اور دیکھتے ہی اس نے ٹرنک شناخت کر لیا۔ پھر کپڑے نکال کر دیکھے۔ اس بیچارے نے اتنی تیزی سے کپڑے باہر نکالے جیسے اس کے زیورات اور رقم ابھی بھی اندر موجود ہوگی۔
लेकिन कपड़ों के सिवा उसमें और कुछ भी नहीं था। बाद में मुझे बताया गया था कि उन कपड़ों में से कुछ कपड़े नकबजन ले गए थे। मैंने ट्रंक की बरामदगी की कागजी कार्रवाई की और इस तहरीर पर दो गवाहों के अंगूठे लगवाए और ट्रंक थाने ले आया। मैं थाने में पहुंचा ही था कि मेरे पीछे पीछे गांव का एक सियाना आदमी एक अधेड़ उम्र औरत को साथ लेकर आया, और औरत ने मुझे ये बयान दिया कि आधी रात के वक्त वो रफा हाजत के वास्ते गांव से बाहर निकली तो चांदनी में उसे तीन आदमी नजर आए जो ट्रंक खोल रहे थे। औरत पीछे रुक गई और देखती रही। वो आदमी बड़ के नीचे तने के करीब बैठे हुए थे। चांदनी इतनी साफ थी कि वो आदमी नजर आ रहे थे, लेकिन बड़ के साए की वजह से उनके चेहरे पहचाने नहीं जाते थे। ना ये नजर आता था कि उन्होंने ट्रंक में से क्या कुछ निकाला है। फिर उन्होंने ट्रंक बंद कर दिया। दो आदमियों ने ट्रंक दोनों तरफ से पकड़ा और दो तीन हुलारे देकर ट्रंक पानी में फेंक दिया। फिर दो आदमी एक तरफ चले गए और तीसरा आदमी शहर यानी कस्बे की तरफ चला गया। औरत ने सुबह अपने घर में जिक्र किया तो उसके ज़ईफुल उमर ससुर ने उसे कहा कि वो और किसी के साथ बात ना करे, ऐसा ना हो कि पुलिस उसी को घसीटती फिरे। हालांकि उस जमाने में ऐसा सलूक पुलिस अवाम के साथ नहीं करती थी। अगले रोज जब ट्रंक पानी से निकाल लिया गया और मैं ट्रंक उठवा कर ले आया, तो ससुर ने उस औरत को कहा कि वो थानेदार के पास जाकर बयान दे दे। इस तरह ये औरत अपने खाविंद के साथ थाने आ गई। मैंने उस औरत से पूछा कि जो आदमी शहर की तरफ आया था उसका कद और जिस्म किस तरह का था और उसने कपड़े कैसे पहने थे। उसने सोच सोच कर मेरे सवाल का सही जवाब देने की पूरी कोशिश की, लेकिन चेहरा फिर भी ना पहचान सकी। उसने वो सिमत भी बताई जिस तरफ दूसरे दो आदमी गए थे। उस तरफ एक चौड़ी पगडंडी जाती थी जिस पर बैलगाड़ियां और तांगे चलते थे। मैंने उस वक्त एक कांस्टेबल को भेजा कि फलां फलां गांव के नंबरदारों को साथ ले आए। वो गांव शहर से 3-4 मील दूर था। मैंने उन नंबरदारों को यह कहना था कि वो अपने अपने गांव के घरों पर नजर रखें और रात को भी देखें कि कौन किसी घर में आता जाता है। नंबरदारों को मालूम था कि यह काम किस तरह करना है। अब मेरे सामने दो मुश्तबे थे। एक लहंगा जिसका बड़ा गहरा ताल्लुक बिल्लो के साथ था। ये हो सकता था कि बिल्लो ने घर भेदी बनकर लहंगे से ही यह वारदात करवाई हो, लेकिन साथ ही ये ख्याल आता था कि बिल्लो के साथ तो उस घर में बेटियों जैसा सलूक होता था, फिर वो उस घर को इतना ज्यादा नुकसान पहुंचाने के वास्ते क्यों तैयार हो गई। मैंने जब इस सवाल पर गौर किया तो कुछ अंधेरा सा नजर आया। बहरहाल लहंगे को शामिल तफ्तीश तो करना ही था। दूसरा मुश्तबा अमजद था। अमजद को माल और दौलत की ज़रूरत नहीं थी, ना वो जराइम पेशा था। अगर ये वारदात उसने साथ होकर की या करवाई थी तो ये उसकी इंतकामी इकदाम था। ये उसी सूरत में मुमकिन था कि उसे मालूम होता कि माल कौन से ट्रंक में रखा हुआ है और ट्रंक कहाँ है। मैंने सोचा कि अमजद को पहले तलब किया जाए। वो मैंने किया। वो जल्दी आ गया, कस्बे का ही रहने वाला था और उसका घर थाने से दूर भी नहीं था। मैंने उसे देखा तो मुझे वो अच्छा लगा। कद भी उस जमाने के मुताबिक बड़ा ठीक ठाक और जिस्म घुटा हुआ था और चेहरे से खूबरू भी था। लेकिन जब उसके साथ बातें हुई तो पता लगा कि अकल का कोरा है। मैंने दिल में तय कर लिया कि इसके साथ बिल्लो की तरह प्यार और मोहब्बत से बात करूंगा। अमजद भाई, मैंने उसे अपने पास बिठा कर कहा, तुम मुल्जिम नहीं हो और मुझे तुम पर कोई शुबा नहीं। तुम अभी नौ उम्र हो और नहीं जानते कि जमीन के नीचे जाकर कोई हरकत की जाए तो जमीन उसे उगल कर बाहर फेंक देती है और लोगों को पता चल जाता है। तुम्हारा ताल्लुक कलवंत कौर के साथ है तो ये कोई जुर्म नहीं। ना मैं तुमसे इस बाबत कोई सवाल कर सकता हूँ, ना करूँगा। मैंने तुमसे थोड़ी सी मदद लेनी है ताकि मुल्जिमों तक पहुँच सकूँ। इस तरह मैंने बात शुरू की और उसे कुछ फूंक दी और कहा कि सिखों की सबसे ज्यादा खूबसूरत लड़की उस पर मरती है। वो खुश होता रहा और जरा सा भी ना समझ सका कि मैं उसे किस तरह असल बात निकलवाऊंगा। मैंने इस तरह हेर फेर कर बात की कि यह लड़की उसके पीछे इतनी दीवानी हो गई थी कि उसे यह भी बता दिया कि उसके जेवरात और रकम किस जगह रखी है। अमजद ऐसा बेवकूफ निकला कि फूक में आकर मेरी हाँ में हाँ मिलाता गया और मेरी इस बात को सही साबित कर दिया कि उसे मालूम था कि जेवरात वगैरह कहाँ रखे हैं। मैं उस पर जोर देता रहा कि उसे यह भी मालूम था कि ट्रंक कौन से कमरे में और किस जगह रखा था। मेरी इस बात पर वो चौंक पड़ा और मुझसे पूछा कि ये बातें क्या कलवंत कौर ने मुझे बताई हैं। मैंने हंसते हुए कहा, मुझे तो ये भी मालूम है कि कलवंत कौर मोहब्बत को नापाक करने पर राजी नहीं थी। क्या तुम उसके साथ शादी करना चाहते थे? मैंने पूछा। नहीं जी, उसने जवाब दिया।
میری اپنی رشتہ داری میں سے ایک سے بڑھ کر ایک خوبصورت لڑکی موجود ہے۔ میں نے بھلا ایک سکھنی کے ساتھ ہی شادی کرنی تھی۔ میں تو اس کے ساتھ دوسری قسم کی دوستی چاہتا تھا، لیکن ابھی وہ مان نہیں رہی تھی۔ میں اسے زیادہ سے زیادہ سر چڑھاتا گیا اور آخر کہا کہ اب یہ بتا دے کہ اس نے یہ واردات انتقامی طور پر کروائی ہے یا اس کا کچھ اور مقصد تھا۔ اس بات پر تو وہ تڑپنے لگا اور قسمیں کھا کھا کر کہنے لگا کہ وہ اتنا گھٹیا اور ذلیل آدمی نہیں کہ اتنا بڑا جرم کرتا یا کسی سے کرواتا۔ میں نے کچھ اور سوچا ہوا تھا۔ میں نے اس پر یہی الزام لگایا کہ اس نے انتقاماً یہ واردات کروائی ہے، اور وہ انکار کرتا رہا۔ میں نے اس کے انکار کو تسلیم نہیں کیا اور یہ کہا کہ اب وہ چلا جائے اور میں اسے پھر بلاؤں گا اور وہ سوچ سمجھ کر مجھے جواب دے۔ اگر میں اس کا انکار تسلیم کر لیتا تو وہ فوراً اٹھتا اور بھاگ جاتا، لیکن وہ تو وہاں سے اٹھ ہی نہیں رہا تھا۔ وجہ یہ کہ میں اسے پکا مشتبہ کہہ رہا تھا۔ بڑی مشکل سے اسے اٹھایا اور بھیج دیا۔ میں نے دو مخبر تیار رکھے تھے۔ امجد کے جانے کے بعد میں نے ان مخبروں کو بلا کر کہا کہ اب وہ امجد پر نظر رکھیں اور دیکھیں کہ یہ کہاں جاتا ہے اور کس سے ملتا ہے۔ میں نے یہ بھی کہا کہ رات کے وقت بھی اس کو دیکھتے رہنا۔ میں نے سوچا یہ تھا کہ یہ اگر ملزم ہے اور اس نے واردات کروائی ہے یا اس میں خود بھی شامل تھا تو یہ فوراً رات کے وقت اپنے ساتھیوں کے پاس ضرور جاتا اور انہیں بتاتا کہ تھانے دار اس پر شبے کا صاف اظہار کر رہا ہے۔ اب لہنگے کی باری تھی۔ کچھ جرائم پیشہ مشتبے ابھی تک تھانے میں موجود تھے۔ میں نے ان میں سے تین چار لوگوں کو الگ کیا اور ہر ایک کو الگ الگ کر کے، یعنی اکیلے اکیلے، اپنے پاس بٹھا کر لہنگے کی بابت پوچھا۔ یہ لوگ ایک دوسرے کے خلاف کم ہی بولا کرتے تھے، لیکن تھانے میں ان کے ساتھ جو سلوک ہو رہا تھا اس سے وہ تنگ آ گئے تھے۔ اس وجہ سے انہوں نے کچھ باتیں بتا دیں۔ ان کے خیال میں یہ باتیں کوئی زیادہ اہم نہیں تھیں، لیکن میرے واسطے یہ باتیں کارآمد ثابت ہو سکتی تھیں۔ ان سب کی بتائی ہوئی باتوں سے یہ پتہ لگا کہ لہنگا اس قصبے سے ہمیشہ کے لیے جا رہا تھا۔ میں نے وجہ پوچھی تو جواب یہ ملا کہ لہنگا اس وہم میں مبتلا ہو گیا ہے کہ اس کی قسمت بگڑ گئی ہے اور یہ قصبہ اس کے لیے منحوس ثابت ہو رہا ہے۔ وہ مسلسل جوا ہار رہا تھا اور کچھ عرصے سے تو اس نے کوئی واردات بھی نہیں کی تھی۔ اس کے دل پر یہ ڈر بیٹھ گیا تھا کہ اس نے واردات کی تو پکڑا جائے گا۔ یہ تو میں جانتا تھا کہ یہ لوگ وہمی ہوتے ہیں اور جوتشیوں اور نجومیوں کے پاس جاتے رہتے ہیں۔ ان جرائم پیشہ اشخاص نے مجھے بتایا کہ لہنگے نے ایک جوتشی کو ہاتھ دکھایا تھا تو جوتشی نے اسے کہا تھا کہ وہ اس شہر سے نکل جائے تو پھر اس کی قسمت جاگ اٹھے گی۔ قصبے سے ہمیشہ کے واسطے چلے جانے کی ایک وجہ یہ بھی تھی کہ یہاں اس کی دو آدمیوں کے ساتھ بڑی سخت دشمنی ہو گئی تھی۔ وہ آدمی اتنی طاقت اور اثر والے تھے کہ اسے نقصان پہنچا سکتے تھے۔ میں نے لہنگے کو پھانسنے کا ایک اور طریقہ اختیار کیا۔ میں نے جس طرح امجد کو پریشان کر کے بھیجا اور اس پر مخبر لگا دیے تھے، اسی طرح میں لہنگے کے ساتھ بھی کر سکتا تھا، لیکن وہ تمام مخبروں کو اچھی طرح جانتا اور پہچانتا تھا، اس لیے اس کے ساتھ امجد والا طریقہ اختیار نہیں کیا جا سکتا تھا۔ میں نے ڈیڑھ دو گھنٹے صرف کر کے ایک خاص انتظام کیا۔ یہ سارا انتظام جب مکمل ہو گیا اس وقت غالباً 1 یا 1:30 بج گیا تھا۔ لہنگے کے ایک شاگرد کو جو اس کے ساتھ رہتا اور اس کے کھانے پینے کا انتظام کرتا تھا، ایک کانسٹیبل کو بھیج کر تھانے بلوایا۔ اس کا نام پتہ انہی مشتبوں سے معلوم کر لیا تھا۔ کانسٹیبل اسے جلد ہی لے کر آ گیا۔ وہ 22-23 سال عمر کا نوجوان تھا۔ آڑت کی منڈی میں کوئی محنت مزدوری کا کام کرتا تھا اور چھوٹی موٹی چوری چکاری بھی کر لیا کرتا تھا۔ میں نے پہلے تو اسے ڈرایا اور کہا کہ لہنگے کو نہ بتانا کہ میں نے تمہیں تھانے طلب کیا تھا۔ اس نے ہاتھ جوڑ کر کہا کہ وہ نہیں بتائے گا۔ پھر میں نے اس سے پوچھا کہ سکھ آڑتی کے گھر جس رات نقب لگی اس رات لہنگا گھر میں تھا یا نہیں؟ شاگرد نے ذرا جھجک کر جواب دیا کہ وہ گھر سویا ہوا تھا۔ اس وقت اے ایس آئی میرے پاس بیٹھا تھا۔ میں نے شاگرد کی طرف توجہ ہٹا کے اے ایس آئی کے ساتھ دھیمی آواز میں باتیں شروع کر دیں۔ مجھے معلوم تھا کہ لہنگے کا یہ بالکا میری باتیں سن رہا ہے۔ میں اے ایس آئی کے ساتھ دھیمی آواز میں کہہ رہا تھا کہ مجھے لہنگے پر پورا شک ہے اور وہ اس واردات میں شامل تھا۔ میں پھر شاگرد کی طرف متوجہ ہوا اور اس سے دو تین اور ویسے ہی بے معنی سے سوال پوچھے اور پھر ایک دو باتیں اے ایس آئی کے ساتھ کیں۔ میرا بولنے کا انداز ایسا تھا جیسے رازداری کی باتیں کی جاتی ہیں۔ تھوڑی دیر کے بعد میں نے لہنگے کے اس شاگرد یا ساتھی کو جانے کی اجازت دے دی اور پھر کہا کہ وہ لہنگے کو نہ بتائے کہ اسے تھانے بلایا گیا تھا۔ شاگرد اٹھا اور باہر کو چل پڑا۔ وہ دروازے میں سے نکل رہا تھا تو میں نے کہا کہ آج رات لہنگے کو گرفتار کر لوں گا،
मुझे पक्का यकीन था कि ये शख्स सीधा लहंगे के पास जाएगा और उसे बताएगा कि वो थाने से आया है और थानेदार क्या कह रहा था। मुझे तवक्का ये थी कि लहंगा बेगुनाह हुआ तो वो सीधा मेरे पास आएगा और अपनी बेगुनाही साबित करेगा। मैंने पहले बताया है कि जराइम पेशा लोग थाने के हर बंदे के साथ सलाम दुआ रखते थे और छोटे बड़े थानेदारों को तो वो खास तौर पर सलाम करते थे। उन लोगों के साथ हमारा ताल्लुक रहता ही था। लहंगे का ये बालका कोई फरिश्ता नहीं था बल्कि आदि चोर उचक्का था। उसने लहंगे को मेरी बातें सुनानी ही थी। बाकी दिन भी गुजर गया और रात आ गई, लेकिन लहंगा थाने ना आया, ना ही थाने के किसी और आदमी से मिला। मुखबिरों ने मुझे ये इत्तला दे दी थी कि लहंगा यहीं है और अपने घर में मौजूद है। उसे मालूम नहीं था कि मैंने उसके इर्द गिर्द मकड़ी की तरह का जाला बुन दिया है, और अगर वो नकब जनी का मुजरिम हुआ तो उस जाले में से निकल नहीं सकेगा। इतनी लंबी चौड़ी और गहरी तफ्तीश करके मुझे पक्का शुबा हो गया कि लहंगा इस वारदात में शामिल है और घर बेदी बिल्लो है। अमजद को मैंने अब दूसरे नंबर पर रख लिया था। रात के 10 बज चुके थे। उस जमाने में छोटे कस्बों और देहात में रात के 10 बजे को लोग आधी रात कहा करते थे। मैं थोड़ी ही देर पहले लेटा और सो गया। एक कांस्टेबल ने आकर मुझे जगाया और बताया कि इत्तला आई है कि लहंगा बिल्लो को साथ लेकर कहीं जा रहा है। मैं उछल कर उठा, वर्दी ना पहनी, शलवार कमीज में ही दौड़ता हुआ थाने पहुंचा। एक हेड कांस्टेबल और 6 कांस्टेबलों को साथ लिया। सबके पास राइफलें थीं। मेरे पास और हेड कांस्टेबल के पास रिवॉल्वर थे। अब मैं आपको बताता हूं कि मेरा इंतजाम क्या था। लहंगे के घर के सामने वाले घर में और उसके दाएं और उसके बाएं दोनों घरों में मुखबिर बिठा दिए थे। दो घरों के लड़के ही मुखबिर बन गए। सामने वाले घर में मेरा एक तजर्बाकार मुखबिर जाकर छुप गया। उन तीनों को थाने बुलाकर मैंने अच्छी तरह समझा दिया था कि उन्होंने क्या करना है। उन्होंने लहंगे के घर पर नजर रखी और मेरा जो अपना मुखबिर था वो रात को मुझे इत्तला देने आ गया। उसने अक्लमंदी ये की कि एक मुखबिर लड़के को लहंगे और बिल्लो के पीछे लगा दिया ताकि वो ये देखता रहे कि ये दोनों किधर जाते हैं, लेकिन खुद उन्हें नजर ना आए। साफ और सफ़ेद चांदनी ने हमारी बहुत मदद की। उन दोनों मुखबरों ने मेरी रहनुमाई की। लहंगा बिल्लो को साथ लिए हुए कस्बे से निकल गया था। वो खेतों में जा रहा था। उस तरफ कुछ इलाका ऐसा था जहां कोई फसल नहीं थी, ना कोई खेत था। यही वो इलाका था जहां वो छप्पड़ था जिसमें से ट्रंक निकला था। मैंने दोनों को देख लिया। वो दोनों खेतों में जा पहुंचे जहां फसल खड़े थे। वो पगडंडी को छोड़कर खेतों में से गुजर कर जा रहे थे। मैंने अपनी गार्ड को बता दिया कि वो मेरे पीछे फासला रख कर इस तरह से आए कि लहंगा पीछे मुड़कर देखे तो उसे गार्ड नजर ना आ सके। मैंने दोनों मुखबिरों को वापस भेज दिया। उन्होंने पूरी कामयाबी से अपना फर्ज अदा कर दिया था। मैं झुककर आगे बढ़ा और फसलों की मेंढों पर चलने लगा। चंद कदम जाकर मैं सर ऊपर करता और उन दोनों को देख लेता। ऊंचे फसलों में उनके सिर्फ सर ही नजर आते थे। अब तो मैं शेर हो गया था। कोई शक और कोई शुबा नहीं रह गया था कि मेरा मुल्जिम लहंगा ही है। बिल्लो का उसके साथ जाना पक्का सबूत था। मैं उसको वहीं पकड़ सकता था और उससे पूछ सकता था कि इस लड़की को वो कहाँ ले जा रहा है, लेकिन मैं उसे उस जगह पकड़ना चाहता था जहां ये जा रहा था। वो यकीनन अपने उन साथियों के पास जा रहा था जिनके पास नकब जनी का माल था। उसने अपना हिस्सा वसूल करके आगे चले जाना था। ये तो मुझे पहले पता लग गया था कि ये हमेशा के लिए यहाँ से जा रहा है और उसने बिल्लो के साथ शादी करने का फैसला कर लिया है। मैंने पहले बताया है कि एक औरत ने बताया था कि 3 आदमियों ने ट्रंक यहाँ खोला और फिर ट्रंक छप्पड़ में फेंक दिया और 2 आदमी उस सिमत चले गए। उनमें से एक आदमी कस्बे में वापस आ गया। अब मुझे यकीन हो गया था कि कस्बे में वापस आने वाला आदमी लहंगा ही था। अब मैंने उसके 2 साथियों को भी पकड़ना था। बाज वाकयात ऐसे होते हैं जो लिखे नहीं जा सकते, या शायद मुझ जैसे लिखारी उन्हें लफ्ज़ों में ठीक तरह से बयान नहीं कर सकते। ये वाकयात देखने वाले होते हैं और इसकी एक ही सूरत है कि उनकी फिल्म देखी जाए। मैं आपको फिल्म तो नहीं दिखा सकता, लफ्ज़ों में बता सकता हूँ कि ये ताकुब किस तरह का था। वो दोनों यकीनन हंसी खुशी जा रहे होंगे कि पुलिस को और सिख आड़ती को धोखा देने में कामयाब हो गए हैं और अब लूटे हुए माल से मालदार होकर कहीं दूर जाकर नई जिंदगी बनाएंगे। मैं झुका झुका उनके पीछे पीछे मेंढों पर जा रहा था और ये डर भी था कि ऐसा ना हो कि मैं सर ऊपर उठाकर उन लोगों को देखूं और वो मुझे देख लें। मैं इस सूरत में भी उन्हें गिरफ्तार कर सकता था, लेकिन लहंगा बड़ा चालाक आदमी था।
بلو یہ بیان دے سکتی تھی کہ وہ اپنی مرضی سے اس کے ساتھ جا رہی تھی، مطلب یہ کہ میں بہت ہی احتیاط سے ان کا تعاقب کر رہا تھا، اور پیچھے خاصے فاصلے پر میری گارڈ آ رہی تھی۔ گارڈ کے واسطے بھی ضروری تھا کہ سر نیچے کر کے چلے اور پاؤں کی آواز نہ آئے، اور کوئی کھانسے بھی نہیں، یعنی مکمل خاموشی اختیار کر لی جائے۔ آخر ایک چھوٹا سا گاؤں آ گیا اور لہنگا بلو کے ساتھ اس گاؤں میں داخل ہو گیا۔ یہ گاؤں قصبے سے 2.5 پونے 3 میل دور تھا۔ میں نے اور میری گارڈ نے اتنا زیادہ فاصلہ جھک کر طے کیا تھا۔ اس پوزیشن میں چلنے سے آدمی بڑی جلدی تھک جاتا ہے اور ہڈیاں دکھنے لگتی ہیں۔ وہ دونوں جب گاؤں میں داخل ہوئے تو میری نظروں سے اوجھل ہو گئے۔ میں سیدھا کھڑا ہو کر تیز چل پڑا اور گاؤں میں داخل ہو گیا۔ ان دونوں کو ایک گھر میں داخل ہوتے دیکھ لیا۔ میں رک گیا اور گارڈ کا انتظار کرنے لگا۔ 10 12 منٹوں کے بعد میری گارڈ آ گئی اور میں نے ہیڈ کانسٹیبل سے کہا کہ وہ نمبردار کو جگائے، لیکن شور نہ ہو۔ ہیڈ کانسٹیبل کو نمبردار کا گھر معلوم تھا۔ اس نے نمبردار کو جگایا اور میں بھی اس کے پاس چلا گیا اور کہا کہ فلاں مکان کے پیچھے سیڑھی لگا دو۔ سیڑھی کا انتظام ذرا سی دیر میں ہو گیا۔ میں نے 3 کانسٹیبل سیڑھی سے اس مکان کی چھت پر چڑھا دیے اور میں خود اس مکان کے دروازے پر جا پہنچا۔ یہ ذہن میں رکھیں کہ وہ گاؤں کے کچے مکان تھے جو زیادہ اونچے نہیں تھے۔ میں دروازے پر دستک دینے لگا تو اندر صحن سے کسی کی آواز آئی، اوئے، کوٹھے پر کون ہے؟ وہ میرے کانسٹیبل تھے جو چھت پر چڑھے تھے، اور ان کے قدموں کی آواز نیچے والوں کو سنائی دی تھی۔ ادھر میں نے بڑی زور سے دروازہ کھٹکھٹایا۔ کوئی آدمی کمرے سے صحن میں نکل آیا تھا۔ چھت سے ایک کانسٹیبل نے اسے کہا کہ جاؤ فوراً دروازہ کھول دو، تھانے دار صاحب آئے ہیں۔ دروازہ کھل گیا اور میں ہیڈ کانسٹیبل اور دوسرے کانسٹیبلوں کے ساتھ اندر چلا گیا اور صحن میں سے گزر کر سامنے والے کمرے میں گیا۔ ہمارے پاس بڑی ٹارچیں تھیں جن کی روشنی میں ہم نے سب کو دیکھا اور کہا کہ لالٹینیں یا دیے جلا دو۔ کمرے میں ایک بوڑھا تھا، ایک جوان آدمی تھا، اس کی بیوی اور 2 بچے تھے۔ لہنگا اور بلو بھی وہیں تھے۔ مال فوراً نکال دو، میں نے کہا۔ لہنگے، میں تم سے بالکل نہیں پوچھوں گا کہ اس لڑکی کو یہاں کیوں لائے ہو۔ مجھے سب معلوم ہے۔ خود مال نہیں نکالو گے تو تلاشی لوں گا، نہ ملا تو کھال ادھیڑ دوں گا، اور سوچ لو تمہارے بچنے کی کوئی صورت نہیں۔ یہ بتا دو کہ تمہارا تیسرا ساتھی کون ہے اور کہاں ہے، اسے بھی حاضر کرو۔ کمرے میں ایسا سناٹا طاری ہو گیا جیسے یہاں کوئی انسان ہے ہی نہیں۔ 2 بچے تھے، وہ بہت چھوٹے تھے۔ وہ بے فکری کی نیند سوئے ہوئے تھے۔ اچانک بوڑھا بم کی طرح پھٹا۔ اس کے منہ سے 3 4 گالیاں نکلیں جو اس نے اپنے بیٹے کو دی تھیں۔ وہ جوان آدمی جو اس کمرے میں موجود تھا اس بوڑھے کا بیٹا تھا۔ بوڑھے نے گالیاں دے کر انتہائی غصے کے عالم میں اسے کہا کہ مال نکال دو، یا یہ چاہتے ہو کہ میں بھی اس عمر میں پکڑا جاؤں اور باقی عمر جیل خانے میں گزار دوں؟ بوڑھے نے اسے اور زیادہ گالیاں دے کر کہا کہ اس جوان بیوی اور معصوم بچے کو بھی دیکھو، مال برآمد نہیں کرواؤ گے تو تھانے دار صاحب انہیں بھی پکڑ کر تھانے لے جائیں گے۔ میں نے انہیں بتایا کہ ان کے کھرے اور پوری شہادت میرے پاس ہے، بچ کر جائیں گے کہاں۔ آخر لہنگا بولا اور اس نے اپنے اس ساتھی سے کہا کہ چلو یار، مال دکھا دو۔ دونوں مجھے صحن میں کھرلی کے پاس لے گئے اور بتایا کہ مال اس کھرلی کے اندر گڑا کر کے اس میں دبا دیا ہے۔ میں نے کہا تیسرے ساتھی کی نشاندہی کرو۔ وہ بھی انہوں نے کر دی۔ ان کی نشاندہی کے مطابق ان کا تیسرا ساتھی یہاں سے 2 میل دور ایک گاؤں میں رہتا تھا۔ میں نے اسی وقت ہیڈ کانسٹیبل کو 4 کانسٹیبل دیے اور کہا کہ وہ فوراً روانہ ہو جائیں اور اسے پکڑ کر لائیں۔ میں نے ہیڈ کانسٹیبل کو یہ بھی کہا کہ تیسرا ساتھی آئے گا تو پھر مال کی برآمدگی کریں گے۔ یہ پارٹی اسی وقت روانہ ہو گئی۔ اس وقت لوگ زیادہ تر پیدل چلتے تھے اور پیدل چلنے کی اتنی پریکٹس تھی کہ لوگ لمبے لمبے فاصلے تھوڑے سے وقت میں طے کر لیا کرتے تھے۔ یہ پارٹی تیسرے ملزم کو پکڑ کر لے آئی اور اس میں 2.5 گھنٹے لگ گئے۔ میں یہ 2.5 گھنٹے اسی گاؤں میں اور اسی گھر میں رہا اور اسی دوران بلو میرا دماغ چاٹتی رہی۔ وہ مجھے اپنا دوست سمجھتی تھی اور میرے پاس بیٹھ کر بار بار منت کرتی تھی کہ میں لہنگے کو اور اس کو چھوڑ دوں۔ اس نے یہ بھی کہہ دیا کہ گھر بھیدی کا کام اس نے کیا تھا اور لہنگے کو اچھی طرح سمجھا دیا تھا کہ مال کون سے ٹرنک میں ہے، اور وہ ٹرنک 3 ٹرنکوں کے نیچے پڑا ہے۔ بلو نے سادگی میں یہ بھی بتا دیا کہ اس نے لہنگے کو یہ بھی بتا دیا تھا کہ ٹرنک کو تالا کس قسم کا لگا ہوا ہے۔ لہنگے نے چابیاں بنانے والے لوہار کو یہ قسم بتا کر چابی بنوا لی تھی۔ انہوں نے یہ تالا چھپڑ کے پاس آ کر کھولا تھا۔ بلو کو میں دھتکارنا نہیں چاہتا تھا اور اس پر تھانے داری کا روب بھی ڈالنے کو جی نہیں چاہتا تھا،
اس واسطے میں اس کے ساتھ پیار محبت والا سلوک کرتا رہا۔ وہ بیچاری سمجھتی تھی کہ کسی مرد کو خوش کرنا ہو تو اپنے آپ اس کے حوالے کر دو۔ اس نے یہ پیشکش بھی کی۔ تب میں نے اسے یہ الفاظ کہے کہ بلو، قانون میرا نہیں، بادشاہوں کا ہے، اور میں اس قانون کو توڑ مروڑ نہیں سکتا۔ تینوں ملزموں نے دو گواہوں کی موجودگی میں نشاندہی کی کہ مال کھرلی کے اندر دبا ہوا ہے۔ لہنگے نے آگے بڑھ کر کھرلی میں ایک جگہ سے چارہ ہٹا کر ایک اینٹ ہٹائی اور ہاتھوں سے مٹی باہر نکالی، اور پھر ایک گٹھڑی سی کھینچ کر وہاں سے باہر نکالی اور میرے حوالے کر دی۔ میں نے گٹھڑی کھولی تو اس میں بہت سارے زیورات اور رقم برآمد ہوئی۔ قیمتی کپڑے جو ان لوگوں نے ٹرنک سے نکالے تھے وہ بھی اسی گھر کے اندر رکھے ہوئے تھے اور ایک صندوق سے برآمد ہوئے۔ میں نے مال کی برآمدگی کا مشیر نامہ تحریر کیا اور دونوں گواہوں کے انگوٹھوں کے نشانات لگوائے، اور پھر تینوں ملزموں کو ہتھ کڑیاں لگوا دیں۔ ہر کانسٹیبل کے پاس ایک ہتھ کڑی تھی۔ اب سب کو اور اس بوڑھے کو بھی ہم تھانے میں لے آئے۔ میں نے ان معصوم بچوں کا خیال کرتے ہوئے اس جوان عورت کو گھر میں ہی رہنے دیا جو ایک ملزم کی بیوی تھی۔ کہانی تو یہاں پر ختم ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد پولیس کی کارروائیاں تھیں اور ملزموں کے اقبالی بیانات تھے جو سنانے کی کوئی ضرورت نہیں۔ میں جب ملزموں کو لے کر اپنے تھانے پہنچا تو صبح طلوع ہو چکی تھی۔ ہر ملزم نے الگ الگ مجھے کہا کہ اس کو وعدہ معاف گواہ بنا لوں۔ میں نے ہر کسی کے ساتھ وعدہ کر لیا اور تینوں کے اقبالی بیان بمائے تفصیلات لے لیے۔ یہ واردات لہنگے نے کروائی تھی۔ اسے اتنی زیادہ رقم درکار تھی جس سے وہ کسی دوسری جگہ جا کر آباد ہو جاتا۔ بلو کے معاملے میں وہ سنجیدہ بھی تھا اور مخلص بھی۔ وہ اس لڑکی کو داشتہ نہیں بلکہ بیوی بنانا چاہتا تھا۔ میرے پوچھنے پر لہنگے نے بتایا کہ اس کے بالکے نے اسے بتا دیا تھا کہ تھانے دار اس پر شک کر رہا ہے اور اسے گرفتار کر لے گا۔ لہنگے نے کہا کہ وہ اسی وقت بھاگ جاتا، لیکن بلو نہیں مل رہی تھی، اور بلو کے بغیر اس نے جانا ہی نہیں تھا۔ بلو اسے شام کے وقت ملی اور اس نے بلو کو بتایا کہ آج رات نہ بھاگے تو کل حوالات میں ہوں گے۔ لہنگا اس گاؤں میں اپنا حصہ لینے آیا تھا اور یہاں سے اس نے رات ہی کو آگے روانہ ہو جانا تھا اور اس کی منزل لاہور تھی۔ بات تو ختم ہو گئی ہے لیکن میں بلو کے بارے میں کچھ بتانا چاہوں گا۔ دیکھیں کہ پیار کی محرومی اور دوسری محرومیاں انسان کے دماغ کا کیا حال کر دیتی ہیں۔ بلو دراصل ایک نفسیاتی کیس تھی۔ وہ بدکار نہیں تھی لیکن پیار کے جھانسے میں آ کر اس سے بدی بھی کروائی گئی۔ میں اگر بلو کے ماضی کی پوری کہانی سنانے لگوں تو بڑی لمبی داستان ہو جائے گی، لیکن میں یہاں مختصراً آپ کو کچھ سناؤں گا۔ اس کا باپ ایک دکاندار تھا، بلو اس کی واحد اولاد تھی۔ وہ 10 برس کی تھی تو ماں مر گئی۔ باپ نے اس کے ساتھ بہت پیار کیا لیکن 1 سال کے بعد وہ بھی مر گیا۔ نہ جانے کہاں سے بلو کا ایک چچا آن ٹپکا اور اس نے مکان اور دکان پر قبضہ کر لیا، اور اس نے یہ کہا کہ اس نے بلو کے باپ کی بیماری کے دوران اس سے اپنے نام یہ مکان لکھوا لیا تھا۔ چچا بلو کو اپنے گھر لے گیا۔ بلو اپنے ماں باپ کو یاد کر کے روتی تھی تو اسے مارتے پیٹتے تھے۔ پھر اس کے ساتھ یہ سلوک ہوا کہ چچا کے بچوں نے بلو کو اپنی نوکرانی سمجھ لیا۔ وہ تو اپنے ماں باپ کی اکلوتی اولاد تھی اور لاڈ اور پیار میں پلی تھی، لیکن اب اس کے واسطے پیار ختم ہو گیا تھا اور پیچھے مار پٹائی اور دھتکار رہ گئی تھی۔ اس کی عمر 14 سال ہوئی تو اس نے پیار کی تلاش میں بھٹکنا شروع کر دیا۔ وہ بہت خوبصورت تو نہیں تھی لیکن اچھی خاصی صورت والی نکلی، اور اس کے نین نقش بھی اچھے تھے۔ وہ تو پیار کی پیاسی تھی، جہاں اسے پیار کی جھلک ملی وہ وہاں کی ہو کر رہ گئی، لیکن پیار کرنے والے ہوسکار نکلے، یہیں سے وہ بدنام ہو گئی۔ اس نے بتایا کہ امجد نے بھی اسے ایک پیار کا ایسا ہی دھوکہ دیا تھا۔ ایک بار وہ چچا کے گھر سے بھاگ کر ایک اور گھر میں چلی گئی اور ان کی نوکرانی بن گئی، لیکن اس کے اندر ایسی بے چینی اور تشنگی تھی کہ ہر کسی سے پیار کی توقع رکھتی تھی۔ اس تشنگی نے اس کے خلاف غلط فہمیاں پیدا کر دیں اور وہ ذلیل و خوار ہوتی رہی۔ آخر گردوارہ کمیٹی تک جا پہنچی تو کمیٹی نے اسے سکھ آڑتی کے حوالے کر دیا۔ اس کی یہی جذباتی محرومی تھی جس نے اسے میرے اس جال میں الجھا دیا تھا، اور میں اس کی فطری تشنگی کو سمجھتے ہوئے پیار اور محبت کی جھلک دکھائی تو وہ میری ہو کر رہ گئی۔ اسے خیال ہی نہ آیا کہ میں تھانے دار ہوں اور تفتیش کر رہا ہوں۔ بلو کو صحیح پیار لہنگے سے ملا۔ میں نے یہ بھی معلوم کر لیا تھا کہ خود لہنگا بھی اسی محرومیوں کا شکار ہو کر جرائم پیشہ بنا تھا۔ اس نے بلو کو پورے خلوص کے ساتھ چاہا، گہرائیوں سے چاہا تھا، اور اسے اپنے گھر میں آباد کرنے کے واسطے یہ واردات کی تھی۔
یہ پکڑے نہ جاتے تو لاہور پہنچ کر آباد ہو جاتے۔ تینوں ملزموں کو 7 7 سال سزائے قید ہوئی اور بلو کو آنت جرم میں 2 سال سزا دی گئی۔